सिक्योरिटी इदारों में बगावत को हवा देने वाला पाकिस्तान दुश्मन है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का ओवरसीज पाकिस्तानियों के कन्वेंशन से पुरजोश खिताब। सिपा सलार का पाकिस्तान की तरक्की में हायल हर रुकावट दूर करने का ऐलान। कहा, दहशतगर्दों की 10 नस्लें भी बलोचिस्तान और पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। जब तक गयूर अवाम साथ खड़े हैं, फौज हर मुश्किल से नबरदाज़मा हो सकती है। 1500 दहशतगर्द हमें मंजिल से दूर नहीं कर सकते। ब्रेन ड्रेन का बयानिया बनाने वाले सुन लें, ये ब्रेन ड्रेन नहीं, ब्रेन गेन है। सवाल ये है, पाकिस्तान ने कितनी तेजी से तरक्की करनी है। कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है, हमारा दिल फलस्तीनियों के साथ धड़कता है। पाकिस्तान में ज़राई इनकलाब लाने का मिशन। 1000 ज़राई ग्रेजुएट्स को आला तालीम के लिए स्कॉलरशिप पर चीन भिजवाने के प्रोग्राम का आगाज। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने तकरीब से खिताब में कहा, आज पाकिस्तान की ज़राअत के लिए इंतहाई अहम दिन है। 300 ज़राई ग्रेजुएट आला तालीम के लिए चीन जा रहे हैं। तलबा को स्कॉलरशिप फराहम करने पर चीन के शुक्रगुजार हैं। चीन जाने वाले तलबा का इंतखाब मेरिट पर किया गया। पाकिस्तान चीन से आला तालीम हासिल करने वाले तलबा के तजुर्बात से फायदा उठाएगा। पाकिस्तानी तलबा बीजिंग और इस्लामाबाद के दरमियान पुल का किरदार अदा करेंगे। चीन ने हर मौके पर पाकिस्तान का साथ दिया। IMF प्रोग्राम में भी चीन का किरदार मिसाली रहा। चीन खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ में पाकिस्तान की भरपूर हिमायत करेगा। CPEC के तहत 25.4 अरब डॉलर्स की बराह रास्त सरमायाकारी हो चुकी। चीनी सफ़ीर जयांग यी डोंग का ज़राई स्कॉलरशिप प्रोग्राम की तकरीब से खिताब। पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात दरुसमत में तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ओहदा संभालने के चंद माह बाद चीन का कामयाब दौरा किया। सदर शी जिनपिंग हमसाया ममालिक से ताल्लुकात को अहमियत देते हैं। गलत मालूमात का फैलाव आलमी अमन के लिए बड़ा खतरा है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पायदार आलमी अमन के लिए सबको मिलकर काम करने की ज़रूरत है। पाकिस्तान ने आलमी अमन और इस्तेहकाम के लिए कुर्बानियाँ दी। अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशंस के लिए दस्ते भेजे। आलमी अमन के लिए वज़ारती कॉन्फ्रेंस का इनेकाद अहम है। लोग अब फितने को पहचान गए। हमने 1 साल में हालात ठीक कर दिए। फितने से दूरी के 5 साल मिल गए तो ये मुल्क तरक्की करेगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का तहफ़्फ़ुज़े माहौलियात फोर्स पंजाब की पासिंग आउट परेड से खिताब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्क को तरक्की की राह पर डाला। दिल में आवाम का दर्द हो तो काम होते नजर आते हैं। सेहत के शोबे में बेहतरी के लिए 100 अरब रुपए मुख्तस कर दिए। किसी की जुर्रत नहीं अस्पताल में मरीजों को बाहर से दवाई लाने का कहे। अपना घर अपनी छत प्रोग्राम के तहत 30,000 घर तकमील के करीब हैं। लाहौर में माहौल 2 स्क्रीन बसें चल रही हैं। तहफ़्फ़ुज़े माहौलियात फोर्स का क़याम मेरा ख्वाब था जो आज पूरा हुआ। पंजाब में पाकिस्तान के पहले और मुनफरिद एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन स्क्वाड का आगाज। लाहौर में तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात फोर्स पंजाब की पासिंग आउट परेड। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। माहौलियाती फोर्स का ई-बाइक स्क्वाड एको फ्रेंडली यूनिट के तौर पर काम करेगा। ग्रीन स्क्वाड अर्बन एरिया में एंटी प्लास्टिक कैंपेन, डस्ट और डेंगू कंट्रोल करेगा। ब्लू स्क्वाड आबी ज़खायर को महफूज करने के लिए काविशें करेगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने 15 अरब रुपए के किसान पैकेज का ऐलान कर दिया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का ट्रैफिक कवानीन की मुकम्मल अमलदारी यकीनी बनाने का हुक्म। आज से कराची 11 अहम शाहराहों पर गैर कानूनी रिक्शों की आमदरफ्त पर 2 माह के लिए पाबंदी आयद। चना फैसल, आए चंद्रीगढ़ रोड, शहीद मिल्लत रोड और दीगर सड़कें शामिल। DIG ट्रैफिक की सिफारिश पर 144 CRPC के तहत कार्रवाइयाँ। गैर कानूनी रिक्शों के खिलाफ क्रैकडाउन। वज़ीर आला सिंध को कराची में ट्रैफिक से मुतालिक 1 हफ्ते की पेशरफ्त रिपोर्ट पेश। वफाक खैबर पख्तूनख्वा के मादनी वसाइल पर कब्जा करना चाहता है। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान की पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, सूबे के इख्तियारात पर कोई समझौता नहीं करेंगे। तमाम जमातों को एक पेज पर लाएंगे। 18वीं तरमीम से मुनाफी कोई कानून साजी कबूल नहीं। हुकूमत ने होश के नाखुन ना लिए तो हमें मैदान में आना पड़ेगा। अफगान हुकूमत से कोई मसला है तो उनसे बात करें। अफगान मुहाजिरीन की बेदखली का मुनासिब शेड्यूल दिया जाए।
مولانا فضل الرحمان کا 27 اپریل کو مینار پاکستان پر اسرائیل کے خلاف ملین مارچ کا اعلان۔ افغان مہاجرین نے پاکستان میں آزادانہ زندگی گزاری، کسی قسم کی شکایت نہیں۔ پشاور میں تعینات افغان کونسل جنرل حافظ محب اللہ شاکر کا کہنا ہے افغان مہاجرین کی وطن واپسی کی فضا بن گئی ہے، اب افغانستان میں مکمل امن ہے۔ پشاور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا وطن واپسی پر مہاجرین کو تمام تر سہولیات دی جا رہی ہیں، افغان مہاجرین اپنے ملک میں سرمایہ کاری کریں، آرام دہ زندگی بسر کریں۔ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے لیے تحریری حکم نامہ جاری کرنے کی استدعا مسترد۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کی 9 مئی کیسز میں ریمانڈ سے متعلق اپیل کی سماعت۔ اسپیشل پروسیکیوٹر ذوالفقار نقوی نے کہا بانی پی ٹی آئی کا پولی گرافکس اور وائس میچنگ ٹیسٹ ہونا باقی ہے، جسمانی ریمانڈ صرف 2 ٹیسٹوں کے لیے درکار ہے۔ وکیل سلمان صفدر نے استدعا کی میرے موکل پر 300 سے زائد کیسز ہیں، سپریم کورٹ ہدایات لینے کے لیے خصوصی حکم جاری کرے۔ عدالت نے ریمارکس دیے آپ نے جب ملاقات کے لیے جانا ہے چلے جائیں، ہم کوئی حکم نامہ جاری نہیں کریں گے۔ آئندہ سماعت 23 اپریل کو ہوگی۔ ایک ہی سوال ہے بار بار پوچھ رہا ہوں، ملٹری کورٹس میں کارروائی کیسے چلائی جاتی ہے؟ جسٹس جمال خان مندوخیل کا ملٹری کورٹس میں سیویلین ٹرائل کیس کی سماعت کے دوران استفسار۔ وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے دلائل دیے کورٹ آف انکوائری کے ذریعے تفتیش کو آگے بڑھایا جاتا ہے، آرمی ایکٹ میں ایف آئی آر کی کوئی شک نہیں۔ جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارکس دیے ملٹری کورٹس میں سزاؤں کے خلاف پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس وقار سیٹھ نے فیصلہ دیا، جس کے خلاف بہت تنقید ہوئی۔ بعد میں عالمی عدالت انصاف میں کلبھوشن یادیو کیس میں جسٹس وقار سیٹھ کے فیصلے کا حوالہ دیا گیا۔ بی این پی کا مستونگ میں 20 روز سے جاری دھرنا ختم کرنے کا اعلان۔ سردار اختر مینگل کہتے ہیں کوئٹہ میں 18 اپریل کو بی این پی کی مرکزی کابینہ کے اجلاس میں آئندہ کا لائحہ عمل طے کیا جائے گا۔ اختر مینگل کا مختلف اضلاع میں ریلیاں نکالنے کا بھی اعلان۔ پیٹرولیم مصنوعات سے بچت بلوچستان کو دینے پر بلوچ رہنما شکر گزار۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی نیوز کانفرنس بولے وفاقی حکومت کے اقدام سے کچی کینال منصوبے کی تکمیل یقینی ہوگی، بلوچستان کے عوام کا دیرینہ مطالبہ پورا ہوگا۔ وفاقی وزیر جام کمال نے کہا پاکستان اور بلوچستان کی ترقی دشمنوں کو ہضم نہیں ہو رہی، شہباز شریف نے ہمیشہ بلوچستان کو ترجیح دی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں آئندہ 15 روز کے لیے برقرار۔ پیٹرول پر لیوی میں 8 روپے 2 پیسے فی لیٹر اضافہ، پیٹرول پر لیوی 70 روپے سے بڑھا کر 78 روپے 2 پیسے مقرر، ڈیزل پر لیوی 70 روپے سے بڑھا کر 77 روپے 1 پیسہ کر دی گئی۔ فی لیٹر لیوی 70 روپے سے بڑھانے کے لیے 5 شیڈول ختم، پیٹرولیم لیوی میں اضافہ صدارتی آرڈیننس کے ذریعے کیا گیا۔ عالمی مارکیٹ میں برینٹ کروڈ آئل 18 سینٹ فی بیرل سستا، قیمت $64.49 ہو گئی۔ WTI کروڈ کی فی بیرل قیمت میں 16 سینٹ کمی، ایک بیرل $61.17 میں دستیاب۔ عالمی کے ساتھ بازاری نے سونے کی طلب مزید بڑھا دی، سونا 1.3% مہنگا، فی اونس قیمت $3300 کی بلند سطح پر پہنچ گئی۔ شہر اقتدار اسلام آباد میں شدید یالہ باری، بڑے سائز کے اولوں نے تباہی مچا دی، سڑکوں پر کھڑی گاڑیوں کے شیشے ٹوٹ گئے، کئی مقامات پر سفید چادر بچھ گئی۔ E11 میں سڑکوں پر بارش کا پانی جمع ہو گیا۔ خیبر پختونخوا میں بادلوں کی جارحانہ اننگز، لنڈی کوتل میں طوفانی بارش کے باعث سیلابی صورتحال، گاڑی ریلے میں بہہ گئی، بٹگرام میں موسلادھار بارش اور یالہ باری سے تباہی، گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں سیلابی ریلے کی نظر، متعدد دکانوں کو نقصان پہنچا۔ مانسہرہ، بالاکوٹ، ناران، کاغان میں بادل کھل کے برسے، لوئر دیر، کوہاٹ، سوابی اور رستم میں بھی بادلوں کی طوفانی اننگز۔
कमजोर डॉलर ने सोने के भाव बढ़ा दिए। पाकिस्तान में सोना 8,600 रुपए महंगा, 1 तोला सोना 3,48,000 रुपए की नई बुलंदी पर पहुंच गया। सदर ट्रंप की तजारती जंग ने स्टॉक मार्केट्स को एक बार फिर बहरान से दो चार कर दिया। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 750 पॉइंट्स की मंदी रिकॉर्ड। 100 इंडेक्स 1,16,020 पॉइंट्स पर बंद। सरमाकारों को 97 अरब रुपए का नुकसान हुआ। करेंसी मार्केट में रुपया मजबूत रहा। इंटरबैंक में डॉलर 11 पैसे सस्ता होकर 280 रुपए 46 पैसे का हो गया।